फराज साहब के इंतकाल को 5 साल हो गए हैं। उनके घर में उनकी बेवा राहीला और उनके 2 बेटे अजहान खान और रेयान खान हैं। बेटी से अल्लाह पाक ने नवाजा नहीं। अजहान की शादी राहीला बेगम ने अपने भाई की बेटी से की। अल्लाह ने उसे 2 बेटों से नवाजा और अब फिर उम्मीद से है। रेयान के लिए वो लड़की देख रही हैं। इस दफ़ा वो बहू बाहर से लाना चाह रही थी, क्योंकि बड़ी बहू ख़ानदान से होने की वजह से वो उसे कुछ ज़्यादा नहीं बोल सकती थी। ज़्यादा से ज़्यादा जब बहू मेके गई तो बेटे के कान भर लिए और फिर मियाँ बीवी में लड़ाई करवा के बहू के सामने मासूम बन जाती थी। बहरहाल कशमाला सब जानती थी उसकी सास कैसी हैं, और सास भी बहू के सामने ज़्यादा नहीं बोलती कि भाई ने बेटे को कारोबार करवा के दिया है। अब उनके लिए मसला रेयान का था, जो बाहर मुल्क में गबन करके आजकल पाकिस्तान आया हुआ है और उसके लिए लड़की देख रही हैं। इस दफ़ा राहीला बेगम पैसे वाली के साथ साथ कोई ऐसी लड़की देख रही थी जो उनसे दब के रहे। उनके पड़ोस में एक खातून रहती थी। उनसे बातों बातों में जिक्र किया कि उनके ससुराल में एक लड़की है, माँ मर गई है और बाप ने दूसरी शादी कर ली है। बस लड़की खूबसूरत नहीं है मगर पैसा बहुत है। अरे सबा, मुझे ऐसी ही लड़की चाहिए। अगर खूबसूरत हुई तो मेरे बेटे को लेकर भाग जाएगी। आजकल के लड़के तो बीवी के गुलाम हो जाते हैं। हाँ बहन, ये तो सही बोल रही हो। फिर कब लेकर जा रही हो? मैं उनसे फ़ोन पे बात करके तुम्हें बता देती हूँ, फिर साथ चलते हैं। चलो ठीक है। रात को खाना खा के राहीला बेगम ने रेयान को अपने कमरे में बुलवाया। जी अम्मी, आपने बुलाया? हाँ बैठो। मैं ये बोल रही थी कि शादी का क्या इरादा है? अम्मी, आपको मेरे सब हालात तो पता हैं। अरे तुम परेशान क्यों होते हो? आने वाली अपना नसीब लेकर आएगी। अजहान भी तो तुम्हारे सामने है। अम्मी वो तो ठीक है, मुझे एक लड़की पसंद है, बहुत खूबसूरत है और पढ़ी लिखी है। अच्छा, कहाँ रहती है और उसके अब्बू क्या करते हैं? अम्मी वो लॉन्ड्री में रहती है और उसके अब्बू किसी ऑफिस में क्लर्क हैं। नॉर्मल फैमिली से है मगर मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ। तुम पागल तो नहीं हो गए? तुमने सोचा भी कैसे? मैं किसी गरीब घर की लड़की से तुम्हारी शादी करवाऊंगी? अम्मी कुछ भी कर लें, शादी तो मैं उसी से करूँगा। रेयान गुस्से में बोलता हुआ कमरे से चला गया। पूरी रात वो ये सोचती ही रही कि कैसे इस लड़की से जान छुड़वाए। दूसरी सुबह अपनी बड़ी बहन को फ़ोन करके सब बताया और उसने कहा, आप फिक्र ना करें, मैं कुछ सोचती हूँ। 2 बजे काम करने वाली मासी रशीदा आई। अचानक राहीला बेगम के जहन में एक बात आई। रशीदा, जी बाजी, एक बात तो बता, तेरी बेटी का शोहर सही हो गया उसके साथ? जी बाजी, सही हो गया और अब तो उसका गुलाम बन गया है। तू किसी बंगाली बाबा के पास गई थी? हाँ बाजी, आपसे क्या छुपाना, उसी के पास गई थी और 2 तावीज़ से ही काम हो गया। अब तो मेरे दामाद ने अपनी माँ बहन से अलग होके मेरी बेटी को दूसरा घर दिला दिया है। मैं तो बंगाली बाबा की पक्की मुरीद हो गई हूँ। सुन, तो मुझे वहाँ ले जाएगी? बाजी, आप वहाँ? हाँ, मगर ये बात तेरे और मेरे दरमियान रहेगी। ये ले 500 का नोट रख ले। अरे बाजी फिक्र ना करो, मैंने तुम्हारा नमक खाया है। चल ठीक, काम कर ले, फिर कल जल्दी आ जाना। जी सही। राहीला के चेहरे पे शैतानी मुस्कुराहट आई थी। दूसरे दिन राहीला बेगम सुबह से रशीदा का इंतज़ार कर रही थी, मगर एक तरफ ये परेशानी थी कि अपनी बहू कशमाला को क्या बोले कि कहाँ जाना है। एक ख़ानदान की होने की वजह से किसी रिश्तेदार के घर जाने का भी बोल नहीं सकती थी। अभी सोच ही रही थी कि उनकी बहन शकीला का फ़ोन आया। अस्सलाम वालेकुम बाजी, क्या हाल चाल हैं? शकीला, मैं तो ठीक हूँ, तुम कैसी हो? अरे बाजी क्या बताऊँ, इस मनहूस रिजवान ने ज़िंदगी बर्बाद कर दी है। पूरा दिन बस बोलते रहते हैं, सुकून से न खुद रहते हैं न मुझे रहने देते हैं। पता नहीं अब्बू ने क्या देखकर मेरी शादी इससे की थी। चल शकीला, जहाँ इतनी ज़िंदगी गुजर गई ये भी गुजर ही जाएगी। अच्छा ये बता, आज तेरी बहू घर पे है? कहाँ बाजी? सुबह होते ही माँ के घर रवाना हो गई है। बाजी, मेरी मानो तो रेयान के लिए दूसरे शहर से लड़की लाना। मैं तो गली से बहू लाकर परेशान हो गई हूँ। पूरा दिन मेके में पड़ी रहती है, जबकि ऐसा नहीं था। शकीला की बहू के अब्बू फालिज के मरीज थे, माँ है ही नहीं, भाई ऑफिस चला जाता है और ये अपने अब्बू को नाश्ता खिलाने जाती थी। अच्छा,
सुन मेरी बात। मासी रशीदा और कल रेयान वाली पूरी कहानी सुनाई और बोली, तू बता शकीला, मैं बेवा औरत, मेरा आसरा सिर्फ मेरे ये बेटे हैं। अगर रेयान के पसंद की शादी करा दी तो ये हाथ से निकल जाएगा, मैं तो भूखी मर जाऊंगी। पहले ही अजहान पे भाभी ने जादू करवा के अपना कर लिया है, अब रेयान भी चला गया तो मैं क्या करूंगी। अरे बाजी, रोना तो बंद करो, अभी बीपी हाई हो जाएगा। वैसे बाजी, बोल तो सही रही हो, मेरे मानी का हाल देख लो। जब से उस औरत से मोहब्बत और शादी की, माँ और बहन को तो भूल गया है। ऑफिस से आकर सीधा कमरे में घुस जाता है। अब शकीला मुझे ये बता के मैं बंगाली बाबा के पास क्या बहाना बना के जाऊं। रोशाने उसकी बहू, जिसका असल नाम कशमाला था, मगर घर में सब इसी नाम से बुलाते थे। अगर उसे पता चला तो वो पूरे खानदान में बता देगी। अरे परेशान क्यों होती हो, मैं हूं ना, मैं आ जाती हूँ। मेरी नंद को देखने के बहाने चलेंगे। कब से बीमार है, पता नहीं कब जाएगी दुनिया से। हाँ ये ठीक है, बस तुम आ जाओ, अभी निकलो, जब तक रशीदा भी सारे काम करके आ जाएगी। 4 बजे तक शकीला आ गई थी। बेटी रोशाने, जी फुप्पो। बेटा मैं ज़रा तुम्हारी शकीला फुप्पो के साथ उनकी नंद को देखने जा रही हूँ, बहुत बीमार हैं। कल ही मौलाना तारिक जमील साहब के बयान में सुना था, बीमार बंदे को देखने जाने का कितना अजर है। मैंने सोचा मैं भी कुछ नेकी कमा लूँ। फुप्पो, मैं जब तक अम्मी के घर चली जाऊँ। अरे नहीं बेटा, कल चली जाना, आज शकीला को तुम्हारे हाथ के बने चावल खाने हैं, मैंने बहुत तारीफ की थी। जी ठीक फुप्पो, मैं बना दूंगी। सुनो, साथ कुछ मीठा भी बना लेना। जी ठीक। दरवाज़ा बंद कर लो और कहीं निकल ना जाना, घर में रहना। बेटा आजकल के हालात ठीक नहीं। जी फुप्पो। बाहर निकलते ही बाजी मुझसे कौन सी दुश्मनी है जो चावल खिला रही हो, निहारी या कढ़ाई गोश्त का बोल देती। चल चुप कर जा, तुझे नहीं पता आजकल की बहू को कैसे रखना होता है। अच्छा सुन, रशीदा कहाँ जाना है, रिक्शा करवा ले। बाजी, ईसा नगरी जाना है। चल ठीक, जल्दी कर, कोई देख न ले। वो बंगाली बाबा के आस्ताना पहुंच चुकी थी। टोकन के 200 देकर अपनी बारी का इंतजार करने लगे। शकीला रश तो देख कितना है, इसका मतलब है कि काम होता होगा, जब भी तो सब आते हैं। बाजी, तुम्हारा काम हो जाए तो मैं अपनी हिना को भी ससुराल से अलग करवा लूंगी। मेरी बच्ची का हाल तो देखो क्या हो गया है। कहने को तो सब कहते हैं एक ससुर है, ना सास ना नंद, मगर मेरे दिल से पूछो मेरी बेटी कितनी दुखी है। इतने में रशीदा की आवाज़ आई, चलो बाजी, अपना नंबर आ गया। अस्सलामुअलैकुम बाबा जी। हाँ बीबी, बोलो क्या परेशानी है। शकीला रेयान की सब कहानी सुनाकर रोने लग गई। बाबा जी, मेरा बेटा हाथ से निकल गया तो मैं बेवा औरत हूँ, इस उम्र में कहाँ जाऊँगी। परेशान ना हो, सब ठीक हो जाएगा। उस लड़की और उस लड़की के घर वालों ने तुम्हारे बेटे पर जादू करके अपनी तरफ किया हुआ है। अगर शादी हो जाती तो तुम्हारा बेटा दूसरे दिन तुम्हें घर से निकाल देता। बाबा, अब मैं क्या करूं? तुम परेशान ना हो, मैं सब ठीक कर दूंगा। ये सामान कल सुबह ला देना। सामान की पर्ची देख के, बाबा ये मैं कैसे लाऊंगी, अभी भी इतनी मुश्किल से निकली हूँ। आप पैसे बता दें, मैं दे जाती हूँ, आप किसी से मंगवा लेना। 10,000 का सामान आएगा, काला बकरा भी देना होगा काम होने के बाद। जी बाबा ठीक। शकीला ने 10,000 सामान के दे दिए। बीबी, ये तावीज़ अपने बेटे के तकिए के अंदर रख देना। एक तावीज़ वज़न के नीचे रखना है और ये खाने में मिलाकर बेटे को खिला देना। 3 दिन में फ़र्क पता चल जाएगा। बाबा, अगर बुरा ना माने तो अपना फ़ोन नंबर दे दें, मेरा घर से निकलना मुश्किल होता है। बहू बहुत तेज़ है, आने जाने पे नज़र रखती है। हाँ ठीक है, ये मेरा कार्ड रख लो, मैं रात को पढ़ाई करूँगा और कल सामान लाके 3 दिन में तुम्हारा काम हो जाएगा, बेफिक्र रहो। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आस्ताने से बाहर आते ही देखा बाजी कितने पहुँचे हुए बाबा हैं, सब सही सही बता दिया। हाँ ये तो है, चल अभी जल्दी रिक्शा करवा और सुन, जब भी बाबा बोले जाके मेरा सामान ले आना। जी बाजी, फिक्र ना करो, मैंने आपका नमक खाया है, आपका दुख मेरा दुख है। घर आकर पहले तो रोशाने को अजहान के साथ आइसक्रीम खाने को भेजा, फिर आराम से बहन के साथ मिलकर तावीज़ खाने में मिलाए, वज़न के नीचे रखे और तकिए के अंदर रखे। दूसरी सुबह नाश्ते के बाद रेयान राहीला बेगम के कमरे में आया। अम्मी प्लीज़ मेरी बात को समझें,
وہ بہت اچھی لڑکی ہے، میں نے اس کو 6 سال سے اپنے لیے روکے رکھا ہے، اس نے میری وجہ سے بہت اچھے رشتوں کو انکار کر دیا، آج میں اس کو اس طرح چھوڑ دوں میرا دل نہیں مانتا۔ راحیلہ بیگم اس کی طرف دیکھتے ہوئے، امی کیا ہوا، جواب تو دیں۔ اچھا تم مجھے 3 دن کا ٹائم دو، میں استخارہ کر کے جواب دیتی ہوں۔ میری پیاری ماں، آپ بہت اچھی ہیں، چل ٹھیک، اب مسکے نہ لگا۔ رشیدہ کے آتے ہی راحیلہ بیگم شروع ہو گئی، تو کس بابا کے پاس لے گئی؟ ریان پہ کچھ اثر نہیں ہوا؟ ارے باجی 3 دن کا ٹائم دیا ہے، صبر تو کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اور بابا جی نے یہ تعویذ دیا ہے پنکھے پہ لگانے کے لیے، جیسے جیسے پنکھا گھومے گا ریان کے دماغ سے اس لڑکی کا خیال جاتا رہے گا۔ شام کو ریان گھر آیا تو اس کا منہ بہت اترا ہوا تھا، ایسا لگا جیسے صدیوں کا بیمار ہو۔ ایک پل کو راحیلہ بیگم کو لگا کہ شاید کچھ غلط ہو گیا، مگر دوسرے پل خیال آیا میں اپنے بیٹے کے لیے نہیں کر رہی، جو الٹ اثر ہوگا، جو بھی ہوگا اس لڑکی پہ ہوگا۔ راحیلہ بیگم کو یہ احساس نہ تھا کہ وہ بھی کسی کی بیٹی ہے۔ اسی طرح 3 دن گزر گئے۔ ایک شام ریان کے کمرے سے بہت تیز بولنے کی آواز آ رہی تھی، ایسا لگا کسی سے لڑ رہا ہے۔ کان لگا کے سننے گئی تو پتہ چلا اسی لڑکی سے لڑ رہا ہے۔ دل میں ایسی خوشی ہوئی، بابا آپ کے تعویذ نے تو کمال کر دیا۔ جلدی سے اپنے کمرے میں جا کے لیٹ گئی۔ رات کو کھانا کھا کے ریان کو بلایا، یہ دیکھنے کے لیے کہ ریان پہ تعویذ کا اثر ہوا یا نہیں۔ ریان کیا بولے گا اب؟ بیٹا تم مجھے اس لڑکی کے گھر کب لے کر جاؤ گے؟ بس بیٹا میں نے سوچ لیا ہے، جہاں تم خوش وہاں میں خوش، کتنی زندگی ہے میری۔ نہیں امی، اب اس لڑکی کا نام بھی نہ لے میرے سامنے، نفرت ہو گئی ہے مجھے اس سے۔ راحیلہ بیگم نے چپکے سے دیکھا، موبائل پہ اسی لڑکی کی کال آ رہی تھی۔ ریان نے اسے بلاک کر دیا۔ پھر میں اپنی پسند کی لڑکی دیکھ لوں؟ جی امی، آپ کا جہاں دل چاہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ یہ بول کر ریان کمرے سے باہر چلا گیا۔ چلو شکر ہے اس کمبخت لڑکی کا بھوت تو اتر گیا۔ صبح ہوتے ہی بابا جی کو خوشخبری سنائی گئی، اور ایسا کرتی ہوں کل ہی شکیلہ کو لے کر سامنے والی صبا نے جو لڑکی بتائی ہے وہ دیکھ کے آ جاتی ہوں، اور جلدی سے اس کی شادی اسی سے کروا دوں گی، تاکہ یہ دوبارہ اس کے چکر میں نہ پڑ جائے۔ دوسرے دن شام 5 بجے وہ پڑوسن کے ساتھ اس لڑکی کو دیکھنے چلی گئی۔ کیا خوبصورت بنگلہ ہے، بس دعا کر ہاں ہو جائے، انشاءاللہ ہو جائے گی۔ اور نہ کیوں ہوگی، ریان میں کس چیز کی کمی ہے، ہیرا ہے میرا بھانجا۔ ان کے گھر والوں سے ملنے کے بعد جب لڑکی کمرے میں آئی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بیٹا، کیا نام ہے آپ کا؟ حالِ نور۔ ماشاءاللہ بہت پیارا نام ہے۔ شکیلہ کو وہ لڑکی اتنی پسند نہیں آئی، مگر راحیلہ کے ذہن میں تو کچھ اور ہی چل رہا تھا۔ لڑکی کے گھر والوں کو اتوار کو اپنے گھر آنے کی دعوت بھی دے آئی ہے۔ راستے میں شکیلہ نے راحیلہ سے کہا، باجی لڑکی کوئی خاص خوبصورت تو نہیں، پھر آپ نے تصویر کیوں لی؟ ارے پاگل، خوبصورت لڑکی کس کو چاہیے؟ مجھے تو ویسے بھی عام شکل و صورت کی لڑکی چاہیے تھی۔ خوبصورت بیوی مل جائے، آج کل کے لڑکے غلام بن جاتے ہیں۔ بس تم آگے آگے دیکھتی جاؤ۔ مجھے صبا نے بتایا تھا یہ لوگ بیٹی کو جہیز بھی ہماری سوچ سے زیادہ دیں گے، اور لڑکے کو کاروبار کے لیے بڑی رقم بھی دیں گے۔ میں تو بہت خوش ہوں۔ ہاں باجی یہ بھی ٹھیک ہے، اب گھر جا کے روشانے کے سامنے پیسے کی کوئی بات نہیں کرنی کہ ہم نے دولت دیکھ کر لڑکی پسند کی ہے۔ جی میں اتنی بھی بے وقوف نہیں ہوں۔ گھر میں داخل ہوتے ہی اس نے اپنی بہو کو آواز دی، روشانے۔ جی پھپھو، یہ دیکھو ریان کے لیے لڑکی پسند کی ہے۔ پھپھو آپ مجھے لے کر نہیں گئیں؟ ارے بھائی آج تو صرف لڑکی دیکھنے گئی تھی، رشتہ پکا کرنے جاؤں گی تو تمہیں لے کر ہی جاؤں گی۔ وہ تصویر دیکھ کر بولی، پھپھو ویسے اتنی پیاری تو نہیں ہے، اگر آپ کو پسند ہے تو ٹھیک ہے، ویسے نام کیا ہے؟ حالِ نور۔ پھپھو نام تو بہت پیارا ہے۔ روشانے فطرتاً اچھی لڑکی تھی، اس کو بس اس بات کی خوشی تھی کہ اس کی دیورانی آ رہی ہے اور اس کے دیور کی شادی ہو رہی ہے۔ اذہان اور ریحان کو بلا کر لڑکی کی تصویر دکھائی۔ اذہان نے تصویر دیکھ کر اوکے کر دیا، مگر ریحان نے تصویر بھی نہ دیکھی۔ بولا، جیسے آپ کی مرضی، مجھے قبول ہے۔ پھر جلدی حالِ نور کے گھر والوں کو اتوار کو رات کے کھانے پہ بلایا گیا۔ حالِ نور کے گھر والوں کو بھی ریحان بہت پسند آیا۔
دونوں طرف سے رضامندی ہونے کے بعد منگنی کی تاریخ رکھ دی گئی۔ منگنی کے فنکشن پہ بھی ریان چپ چپ تھا، مگر راحیلہ بیگم کو کوئی فرق نہیں پڑا۔ انہیں تو اپنی جیت کی خوشی تھی۔ آخر عید کے بعد شادی کی تاریخ رکھ دی گئی۔ رمضان شروع ہوا، مگر راحیلہ بیگم ویسی عبادت نہ کر سکی جو ہمیشہ کرتی تھی۔ نماز پڑھنے کھڑی ہوتی تو کسی بہن کا فون آ جاتا، اس سے گھنٹوں لگ جاتی، ہر کسی کو بتاتی کہ میری چھوٹی بہو بہت کچھ لے کر آ رہی ہے، وہ بہت امیر لوگ ہیں، ہماری تو قسمت کھل جائے گی۔ اسی چکر میں نماز قضا ہو جاتی، پھر قضا نماز بھی نہ پڑھتی۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اللہ پاک ناراض ہو جائے تو رزق اور نعمت نہیں لیتا، سجدوں کی رحمت لے لیتا ہے، انسان کو سامنے جھکنے کی توفیق لے لیتا ہے۔ اور ہم انسان یہ سوچتے ہیں کہ جب رزق کی تنگی ہوتی ہے یا کوئی پریشانی ہوتی ہے تبھی اللہ پاک ناراض ہوتا ہے۔ ہم پاگل انسان یہ نہیں سوچتے کہ رزق تو اللہ کافر کو بھی دیتا ہے مگر ان کو سجدے نہیں دیتا۔ راحیلہ بیگم کسی کا دل دکھا کے، جادو کروا کے آنے والے پیسے اور سونے کے سیٹ دیکھ کر سوچ رہی تھی کہ اللہ مجھ پہ مہربان ہے، مجھ پہ رحمت نازل ہو رہی ہے۔ آخر شادی کا دن بھی آ گیا۔ حال نور کے لیے یہ خاص دن تھا۔ وہ اپنی ماں کی کمی کو بہت محسوس کر رہی تھی۔ اللہ پاک کسی کو سوتیلی ماں کا دکھ نہ دے۔ اگر نصیب میں سوتیلی ماں لکھی ہو تو محبت کرنے والی ہو۔ میرے جیسا دکھ کسی بیٹی کو نہ ملے۔ حال نور کو نہیں پتا تھا اس کے نصیب کے دکھ تو ابھی شروع ہوئے ہیں۔ حال نور جب 4 سال کی تھی اس کی والدہ کا انتقال ہو گیا تھا۔ پھر اس کے ابو نے دوسری شادی کر لی فرزانہ سے۔ فرزانہ نے بہت ظلم تو نہیں کیا مگر کبھی ماں بن کے بھی سر پہ ہاتھ نہیں رکھا۔ اپنی اولاد اور حال نور میں بہت فرق رکھا۔ باپ نے صرف اچھا کھلا پلا کے اپنا فرض پورا کر لیا۔ حال نور نے ریان اور اپنے سسرال والوں کے لیے بہت کچھ سوچ رکھا تھا کہ اب میرا گھر جنت ہوگا، ماں کی کمی ساس سے پوری ہو جائے گی۔ حال نور کے ابو نے شادی پہ ایک فلیٹ اور ریان کو گاڑی دی اور سونا تو بہت زیادہ دیا تھا۔ خیریت سے شادی ہو گئی اور حال نور اپنی شادی شدہ زندگی کا آغاز کرتی ہے۔ حال نور یہ سمجھتی تھی کہ شاید ریان کم گو ہے مگر اس نادان کو نہیں پتا تھا کہ اس کی ماں کے جادو کا اثر ہے۔ وہ اپنی بیوی کی طرف بھی توجہ نہیں دے رہا تھا۔ ریان نے اب جاپان جانا تھا بزنس کے لیے اپنے دوست کے ساتھ۔ کچھ پیسے تھے، کچھ راحیلہ بیگم نے اس کے دماغ میں ڈالا تھا کہ فلیٹ اور گاڑی بیچ کر وہ باہر چلا جائے۔ راحیلہ بیگم کو یہ ڈر تھا کہ کہیں ریان حال نور کو ساتھ نہ لے جائے، پھر ان کی خدمت کون کرے گا؟ انہیں ریان کی بیوی نہیں، اپنے لیے ملازمہ چاہیے تھی جو ان کی بہو روشانے نہیں بن سکتی تھی۔ اگر روشانے کے ساتھ کچھ غلط کرتی تو خاندان میں بری بن جاتی، اس لیے وہ بابا سے پہلے ہی علاج کروا چکی تھی اور بنگالی بابا نے انہیں بتایا تھا کہ شادی کی رات جو جادو کروایا جائے اس کا توڑ بہت مشکل سے ہوتا ہے۔ اور ویسے بھی بنگالی بابا سفلی عمل کا ماہر تھا، کتنے گھر برباد کر چکا تھا۔ اب راحیلہ بیگم یہ سوچ رہی تھی کہ کہیں بیٹا اپنی زندگی میں خوش ہو کے ماں کو نہ بھول جائے، یا انہیں اپنا ماضی یاد تھا کہ کس طرح انہوں نے اپنے ساس سسر کو گھر سے نکال دیا تھا، پھر نند اپنے گھر لے گئی تھی۔ مرتے دم تک ساس سسر کو شوہر سے ملنے نہیں دیا۔ شادی کو 1 ماہ گزر گیا تھا۔ اتنے میں ریان بھی باہر جانے کی تیاری مکمل کر لیتا ہے۔ حال نور سمجھتی ہے کہ شاید وہ بھی ساتھ جائے گی۔ ریان: ہاں بولو، باہر کب جانا ہے؟ بس اگلے ماہ تک۔ اچھا، یہ تو بہت اچھی خبر ہے، آپ مجھے کچھ پیسے دے دیں، میں بھی کچھ تیاری کر لوں۔ تم کس چیز کی تیاری کر لو گی؟ تمہیں کس نے بولا تم میرے ساتھ جا رہی ہو؟ حال نور ایک دم چونک گئی کیونکہ اس نے گاڑی اور فلیٹ اس لیے بیچنے کو دیا کہ وہ بھی ساتھ جائے گی۔ شادی سے پہلے اس کی ساس نے بولا تھا کہ حال نور بھی ریان کے ساتھ جاپان جائے گی، مگر اب ریان کیا بول رہا ہے وہ کچھ بول ہی نہ سکی۔ حال نور ویسے صبر والی لڑکی تھی، اس نے یہ سوچ کر صبر کر لیا کہ شاید وہاں سیٹ ہونے کے بعد مجھے بلا لے۔ ریان کے جانے سے 1 ہفتہ پہلے حال نور کو اللہ پاک نے خوشخبری دی تھی۔ حال نور تو خوشی سے پاگل ہو رہی تھی۔ شام کو ریان بھی مٹھائی لے کر ماں کے کمرے میں گیا۔ امی یہ لے مٹھائی کھا لے۔ کس بات کی مٹھائی؟ امی آپ دادی بننے والی ہیں۔ یہ خبر سنتے ہی راحیلہ بیگم کا منہ ہی بن گیا۔ بہرحال
बेटे के सामने खुश होने का ड्रामा करती रहीं और रेयान का खुश होना हजम नहीं हो रहा था और दिल में सोच रही थी अभी औलाद आई नहीं और इतनी खुशी औलाद के आने के बाद तो ये हाल नूर और औलाद का ही हो जाएगा। फिर मेरा क्या होगा? कुछ तो करना होगा। नहीं, ये बच्चा नहीं होने दूंगी। दूसरे दिन बाबा को फ़ोन किया तो पता चला वो किसी चिल्ला करने में मसरूफ़ हैं और दूसरे शहर गए हैं। कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं। शकीला से मशवरा करती हूँ। हेलो जी बाजी, कैसी हैं? हाँ मैं ठीक हूँ, बस परेशान हूँ। सब ठीक है ना? क्या हुआ? रेयान की बीवी हामला हो गई है और वो बहुत खुश है। शकीला, अजहान तो मेरे हाथ से निकल गया मगर रेयान को नहीं निकलने दूंगी। कोई एक बेटा तो मेरा हो। अरे हाँ बाजी सुनो, अजहान से मुझे याद आया, मैंने सुना है अजहान कनाडा शिफ्ट हो रहा है अनवर भाई के पास और रोशाने को भी वहीं शिफ्ट कर रहे हैं। नहीं शकीला, मुझे इन बातों का नहीं पता। आज कैसा मनहूस दिन है, हर तरफ से बुरी खबर ही आ रही है। वैसे तुम्हें किसने बताया है? भाभी के घर और शाजिया के घर एक मासी आती है, वही शाजिया को बता रही थी कि तुम्हारी मामी कनाडा शिफ्ट हो रही है, तो इसी से पता चला अजहान और रोशाने भी जा रहे हैं। पक्का वीज़ा आ गया है। राहीला रोते हुए, शकीला मेरा क्या होगा? भाई भाभी ने किस बात का बदला लिया है? मेरा बेटा मुझसे छीन लिया। तुम देखना, भाभी को भी बेटे का सुख नहीं मिलेगा। तुम देखना, बर्बाद होगी। मुझ बेवा की बद्दुआ ज़रूर लगेगी उसे।